है, ये याद रखिएगा। मदीना जाने वाले को एहराम नहीं पहनना है, ठीक है। जद्दा जाने वाले यानी जो मक्का जा रहा है उसके लिए एहराम है ना। तो जद्दा की फ्लाइट में भी बाज़ औक़ात क्या होता है कि मिसाल के तौर पे पाकिस्तान से कराची, लाहौर, इस्लामाबाद से किसी की दुबई की फ्लाइट है, कराची दुबई, जद्दा दुबई, इस्लामाबाद दुबई, फिर दुबई जद्दा, या कतर एयरवेज होती है, बहुत सारी एयरलाइनें होती हैं। तो आपकी फ्लाइट अगर वाया फ्लाइट है, डायरेक्ट जद्दा नहीं जा रही, तो आप पहले से एहराम ना पहने, वरना आप डिस्कम्फर्ट हो जाएंगे। अगला एयरपोर्ट जो है जहां से आपकी जद्दा की फ्लाइट है और आपको लगता है इतना टाइम है वहां पर कि मैं वॉशरूम वगैरह में जाके एहराम पहन लूंगा, तो बेहतर है वहां एहराम पहने। नियत कब करनी है ये मैं बाद में बताता हूं। तो एहराम में जो गलती करते हैं लोग कि एहराम खरीदें और उसको पहले चेक करें कि अच्छी क्वालिटी का है, और मशवरा ये है कि 2 सेट ले लें, एक लट्ठे का ले लें और एक तौलिए का ले लें, ठीक है ना। यानी आप अगर एक सेट तौलिया का लेंगे तो 2 तौलिए की चादर हो जाएंगी आपके पास, 2 लट्ठे का लेंगे तो 2 इसकी हो जाएंगी। तो आप इसको मिक्स एंड मैच कर लेंगे, यानी इस तरह सेट बना लेंगे तो 2 सेट बन जाएंगे। और अगर कोई शख्स कहता है नहीं मैं ऊपर नीचे दोनों लट्ठा पहनूंगा, तो भी जायज, कोई मसला नहीं। ऊपर नीचे दोनों तौलिया पहनूंगा तो भी बेहतर है, कोई मसला नहीं। लेकिन ये तजर्बे की बात है कि तहबंद जो है आप लट्ठे की बांधे और ऊपर का हिस्सा आप तौलिए का रखेंगे, तो फायदा ये होगा कि आप नीचे कंफर्टेबल रहेंगे, पुरसुकून रहेंगे, और ऊपर तौलिए से फायदा ये होगा कि पसीना वगैरह आपका जो है इसमें जज्ब हो जाएगा। तो एहराम लेकर इसको चेक करने का तरीका ये कि एक तो ये देख लें कि बहुत पतला कॉटन ना हो कि आपका जिस्म ही उससे छलकने लग जाए। दूसरे नंबर पर साइज, ये बड़ा बड़ा काउंट करता है। बाज लोगों का कद लंबा होता है, बाज छोटे कद के होते हैं, बाज थोड़े से ज्यादा हेल्दी होते हैं। अब आपने एहराम लिया और आपको पूरा ही नहीं आ रहा, एयरपोर्ट पे परेशान कि यार मैं इसको बांधूं कैसे, मेरे साइज का ही नहीं है, तो भाई पहले चेक कर लेना था। तो अपने साइज का एहराम देखकर, इसका भी मैं आपको मशवरा दूंगा कि एहराम फ्रेंडली कैसे बनना है। लेकिन पहले आइए मैं आपको एहराम बांधने का तरीका बता देता हूं। अच्छा, हम शहर के लोगों का सबसे बड़ा इशू ये कि हमें तहबंद से बड़ी घबराहट होती है, हमें तहबंद बांधने की आदत नहीं है। गाँव गोट के लोग तो घर में भी तहबंद बांध रहे होते हैं, उनको एहराम को प्रॉब्लम ही कोई नहीं होता। तो तहबंद से अगर आपको आदत हो गई ना, तो आप एहराम फ्रेंडली हो जाओगे। सबसे बड़ा इशू हम लोगों का, शहर वालों का, वो ये कि हम तहबंद कैसे बांधे। तहबंद कंट्रोल करने में उनका जो ना टेंशन रहती है। तो एक बार सही तरीके से आप ये एहराम का जो नीचे वाला हिस्सा बांधने का है, तहबंद बांधने का तरीका सीख लो, आपका हज आसान हो जाएगा। हज किरान करना है ना तब भी हो जाएगा, लेकिन जब एहराम सही बांधना हो, अब एहराम ही संभालते रहोगे तो दिल होगा यार कब उतरेगा एहराम। मुझे बड़ा बातों का तो अजीब लगता है, लोग बार बार ये पूछते एहराम उतरेगा कब। मैंने कहा पहले रोते थे एहराम पहनूंगा कब है, या अल्लाह मौका दे मैं एहराम पहनूं। जैसे ही एहराम पहना आप टेंशन ये उतरेगा कब। अरे भाई रिलैक्स रहो, जल्दी किस बात की है। तो एहराम सही बांधना सीख जाएंगे तो आपको इसकी टेंशन खत्म हो जाएगी। तो पहले मैं तहबंद बांधने का आपको तरीका बता रहा हूं। तो अब आपने पहले तो चेक ये करना है कि ये एहराम मेरे साइज का भी है कि नहीं। तो इसका तरीका ये कि आपने अपनी नाफ के ऊपर ये वाला बिल्कुल कोई बल ना हो, रख के चेक कर लें कि ये आपके पैरों के नीचे तक जा रहा है या पैर तक टच हो रहा है, इसका मतलब इसका साइज ठीक है। ऐसा ना हो कि आप नाफ पे रखें और अभी से शुरू से ही आपके टखनों के ऊपर है, तो ये आपके लिए साइज थोड़ा है। चले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, अब करना ये है कि ये दोनों चादरें आपने इसके किनारे मिला लेने, ठीक है, और कोई इसमें ऊपर बल ना रहे। इन दोनों किनारों को आपने मिला लिया। अच्छा, अब इस तरफ से थोड़ा सा इसको टाइट कर ले, जितना टाइट करना है आप टाइट कर ले, ठीक है। अब इन दोनों को वापस अपने हाथों से यहां पर ले आए। अब इसके बाद दोबारा जो है इसको यहां ले आए, यानी इसको फ्लैप कर रहे हैं आप, ठीक है ना। और अब आपकी मर्जी है 1 बार 2 बार, क्योंकि एहराम भी बेहतर है कि टखनों से ऊपर हो, तो फिर थोड़ा अगर बड़ा है तो 4 बार कर ले। अब मिसाल के तौर पे ये मैंने इसको 4 बार फोल्ड दिया ना, अब ये इतना अच्छा बंधा है कि मुझे बेल्ट की हाजत नहीं है, ठीक है। अच्छा, एक और गलती जो हाजी कर जाते हैं या गलती उम्रा करने वाले कर जाते हैं, अभी चूंकि मैं तरबियत कर रहा हूं तो मैंने कपड़े पहने हुए हैं, ठीक है ना। लेकिन जब आप एहराम पहनेंगे तो जिस्म पर और कोई कपड़ा नहीं होगा, कोई अंडर गारमेंट, कोई अंडरवेयर वगैरह कुछ भी आप नहीं पहनेंगे, ठीक है। मर्द जब एहराम पहनेगा तो उसके जिस्म पर बेसिली चादरें ही होंगी, सर पर टोपी इमामा भी नहीं होगा, ये ख्याल रखना है, ठीक है। तो अब आपने जब ये एहराम पहना ना, तो अब जाहिर है इसके नीचे तो कुछ भी नहीं पहना है। तो अब ये जो फ्लैपिंग की हमने, इसको घुमा के जिस तरह बनाया है ना, इसका फायदा ये कि अगर हवा भी आई ना तेज, तो ये अगर उड़ी भी चादर तो आपकी सितर, आपका जो जिस्म है वो छुपा रहेगा, बेपर्दगी नहीं होगी। तो हमने एहराम जब इस तरह बांधते तो उससे एक तो चलने में बड़ी आसानी रहती है, दूसरा पर्दा भी रहता है, तीसरा ये कंट्रोल भी रहता है। अच्छा, ये मैंने सिखाया ना, तो आप मुझे शायद 50 सेकंड लग गए होंगे, 1 मिनट लग गया होगा। लेकिन अगर मैं खुद बांधूं या आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो 30 सेकंड में भी हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। आपकी आदत ऐसी बन जाएगी कि आप बिल्कुल आसानी से बांध लेंगे। अब बेल्ट ना भी पहने तो एहराम चलेगा।
اچھا جب حاجی غلطی کیا کرتے ہیں, کیونکہ گھر میں تولیہ باندھنے کی عادت ہے نہانے کے بعد کچھ لوگوں کی, تو وہ احرام تولیے کی طرح باندھ لیتے ہیں, اب یوں باندھ رہے ہوتے ہیں. جب اب یوں احرام باندھ لو گے تو آپ تو اپنے آپ کو قید کر بیٹھے, اب تو آپ زیادہ چل بھی نہیں سکو گے اور پھر سنبھالتے رہو اس کو. تو یہ اس طرح نہ باندھیں. باندھنا تو ٹھیک ہے, ہو جائے گا باندھنا, لیکن آپ ٹینشن میں رہو گے. اب میں دوبارہ آسان طریقے سے, اب تھوڑا میں اسپیڈ میں کروں گا تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ اس میں ذرا بھی دیر نہیں لگتی. جب ذرا سا بھی لوز ہو, دوبارہ واش روم میں جائیں, دوبارہ اس کو سیٹ کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ نے یہ احرام ادھر سے ٹائٹ کرنا ہے, یہ 2 ادھر آپ نے لے کر آنی ہے, ٹھیک ہے, پھر دوبارہ یہاں پر لے کر آنا ہے, اور یہ آپ نے 1 2 3 کر لیں, 4 کرنا ہے 4 کر لیں, یہ آپ کا احرام ریڈی ہو گیا. یعنی 30 سیکنڈ بھی زیادہ کہہ رہا ہوں, 15-20 سیکنڈ میں آپ کی تہبند آپ باندھ لیں گے. اور جب آپ نے اس طریقے سے تہبند کو باندھ لیا, آپ ٹینشن فری ہو جائیں گے. تو احرام فرینڈلی بننے کا ایک طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر حج میں کچھ دن ہے نا, تو اکیلے کمرے میں رات کو جب موقع ملے, آپ کا بیڈ روم ہو, تو آپ تہبند باندھ کر سونا شروع کر دیں. آپ 5-7 دن اگر تہبند کے ساتھ واش روم جانا, گھر آرام کرنا سیکھ گئے نا, تو پھر آپ احرام کے اندر بڑے ایزی ہو جائیں, کیونکہ آپ کو وہاں جا کے پریکٹس نہیں کرنی ہوگی, آپ نے ادھر ہی پریکٹس کر لی ہے. ٹھیک ہے نا, آپ کہیں یار وہ پھر تہبند یوز ہو جائے گی تو مجھے وہاں کے, تو کوئی بات نہیں, اس تہبند کو یہیں چھوڑ دیں, نیا ایک احرام اور لے کے وہاں چلے جائیں, لیکن اچھی نیت کے ساتھ اس کی پریکٹس کر لیں تو یہ بڑا آسان ہو جائے گا. اچھا, اب بیلٹ کئی قسم کے آتے ہیں, لیکن اگر اس طرح کا بیلٹ جو ٹریولر بیلٹ کہلاتا ہے جس میں جیب ہوتے ہیں, یہ بیلٹ بڑا آسان رہتا ہے, تو اس کو باندھنا بڑا آسان ہے. پیچھے اس کا کلپ ہوتا ہے, اور اس میں آپ اپنا موبائل فون, اپنے ضروری کاغذات یا کوئی تھوڑے بہت پیسے بھی رکھ سکتے ہیں. اس میں بھی ایک مشورہ دوں گا کہ حج پر جا رہے ہیں تو 2 موبائل لے جائیں. اگر آپ کے پاس اسمارٹ فون یا قیمتی فون ہے تو اس کے ساتھ ایک چھوٹا فون بھی لے جائیں, جو آپ حرم پاک میں جانے آنے کے لیے, مینا عرفات میں, دیگر جگہوں پر آپ کے پاس وہ بھی فون ہو, کیونکہ بعض اوقات بیلٹ میں لوگ رکھتے ہیں اور بیلٹ اٹھا کر رکھ دیتے ہیں کہیں وضو خانے پہ, اور قیمتی فون بھی چلا جاتا ہے, یا اپنے پورے سفر کی ساری کرنسی اسی بیلٹ میں رکھتے ہیں. ایسا بھی نہ کریں. اپنی زیادہ پیسے وغیرہ ہیں وہ ہوٹل میں ہی رکھیں, بیگ کے اندر رکھیں. اس میں تو ضرورت کی 25-50-100 ریال رکھ لیے, کچھ کھانے پینے کی ضرورت پڑی, ہاں اپنے ہوٹل کا کارڈ ضرور ڈالیں, اپنے معلم کا کارڈ ضرور ڈالیں, تاکہ خدا نہ خواستہ آپ کے ساتھ کوئی حادثہ ہو جائے تو پتہ چلے کہ آپ کہاں تھے, کس کے معلم کے حاجی ہیں, تو رابطہ کرنا آسان ہو جائے. آپ کے ساتھ بچے اور فیملیز ہوں تو ان کے جیب میں بھی آپ نے ہوٹل کا کارڈ بھی اور معلم کا کارڈ ضرور رکھنا ہے, تاکہ وہ بچھڑ جائیں تو ان کو کوئی اس ایڈریس پر پہنچا سکے. اب یہ اوپر کی چادر جو ہے تولیے کی ہے, اور اس کو بھی آپ نے اسی طرح چیک کر لینا ہے کہ یہ میرے سائز کی ہے کہ نہیں. تو سائز تھوڑا سا اس کا بڑا ہونا چاہیے, تاکہ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ آپ کے نماز وغیرہ میں, رکوع وغیرہ میں آپ کے لیے آسانی رہے. تو اس کو چیک کرنے کا طریقہ یہ کہ یہ ایک بار چکر پورا گھوم کر کم از کم یہاں تک آ جائے. تو یہ جو چادر ہے یہ میرے لیے ٹھیک ہے, میری سائز کے لیے اوکے ہے کہ یہاں تک گھوم کے آ گئی ہے. تو اب جب یہاں تک آ گئی ہے نا, تو اب یہ میں جب رکوع کروں گا نا تو یہ گرے گا نہیں. ورنہ نارملی کیا ہوتا ہے کہ اگر احرام یہی ختم ہو گیا تو جتنی بار آپ نماز پڑھیں گے وہ نیچے آتا رہے گا, پھر آپ اوپر کرتے رہیں گے تو تھوڑا سا کنفیوژن بھی رہتی ہے. تو بہتر یہ کہ احرام اتنا ہو کہ یہاں سے پورا چکر گھوم کر آپ کے یہ والے کاندھے پر یہ دوبارہ آ جائے, تو اب آپ بڑے سکون سے انشاءاللہ احرام پہن لیں گے. تو یہ ہم نے احرام پہن لیا. اچھا, اب اس میں کچھ بے احتیاطی بعض اوقات حاجیوں سے ہو جاتی ہے چونکہ پریکٹس نہیں ہوتی. اب مثال کے طور پہ آپ نے احرام پہنا ہے اور نماز پڑھ رہے ہیں, تو آپ کہیں گے اللہ اکبر. اب ابھی تو میں نے کرتا پہنا ہے, اگر کرتا نہ پہنا ہوتا تو پیٹ میرا نظر آتا, سینہ نظر آتا. تو جب نماز پڑھتے ہیں تو یہ پورا جسم نظر آ رہا ہوتا ہے, یہ بہتر نہیں ہے. اس کا بڑا پیارا طریقہ امیر علیہ سنت نے سکھایا تھا کہ جب آپ احرام میں نماز پڑھ رہے ہوں تو تھوڑے سے ہاتھ باہر لائیں گے, اللہ اکبر. تو اب آپ کا سینہ اور پیٹ جو ہے, دوبارہ دیکھ لیجئے, ٹھیک ہے, اللہ اکبر. انشاءاللہ سینہ اور پیٹ جو ہے آپ کا یہ ڈھکا رہے گا. اور میں آپ کو صحیح بتاؤں, ابھی تو احرام پہنا ہے سکھانے کے لیے یا سیکھنے کے لیے, مگر جب احرام واقعی انسان پہنتا ہے, جب اس کے جسم پہ اور کوئی لباس نہیں ہوتا, اور احرام میں ایکچولی ایک میسج بھی ہے کہ ایک وقت آئے گا میرے سارے کپڑے اتار کر مجھے کفن پہنا دیا جائے گا. تو یہ احرام کی چادریں ہمیں اس سفر کی بھی یاد دلاتی ہیں. اور جب بندہ احرام پہن لیتا ہے نا, اور پھر اس کے بعد جب وہ لبیک پڑھتا ہے اور جو اس کی کیفیت بنتی ہے, یہ الفاظ میں بیان بھی نہیں کیا جا سکتا. ہم اللہ کریم سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں حقیقی معنوں میں احرام پہننا, لبیک پڑھنا اور اپنے در کی حاضری نصیب فرمائے. صلو کون سے کفن لپیٹے چلا گے الفت کے راستے پر, فرشتے